पुरअमन एहतजाज करने का हक, पुरअमन एहतजाज के साथ अगर अपनी आवाज़ और अपना जो है एहतजाज रिकॉर्ड करने का हक, अगर ये अवाम को जो है उमंगों और ख्वाहिशात की तर्जमानी करने का हक अगर ये जो है पाकिस्तान के अवाम को छीन लिया जाए तो जाहिर है कि फिर इसका मतलब है आपने 25 करोड़ अवाम को यरगमाल बनाकर और दुनिया का सबसे बड़ा पाकिस्तान को कैद खाना बना दिया है। तो कल का जो शाखसाना था उसका मैं खुद एक ज़ाती तौर पर भी इसका विक्टिम हुआ हूँ। यानी हमारे यहाँ पुरअमन तरीके से हमने एक एहतजाज चॉक आउट किया था और हमारे चूँकि लाहौर में 34 जो है टिकट होल्डर्स MNAs 2 MNAs थे। अज़हर साहब तो जाहिर है कि वो चूँकि बुज़ुर्ग हैं वो मौजूद नहीं थे। मैं एक MNA था जो लाहौर के और एक हमारा माशाअल्लाह लोटा हो गया। तो उसके बाद हमारे MPAs जो थे और टिकट होल्डर सारों ने जो है क़यादत करना थी और मुख्तलिफ़ इलाक़ों से हमारे जो है टोलियों की शक्ल में आने थे और बहुत पुरअमन तरीके से सारे लाहौर से लोगों ने इकट्ठा होना था और GPO पर हमने इकट्ठा होकर हाई कोर्ट से हमने असेंबली तक एहतजाज कर अपना रिकॉर्ड करवाना था और आवाम के इस ख्वाहिश और उमंग को कि मैंडेट जो चुराया गया है वो काबिल कबूल नहीं है और ये दुनिया सारी कह रही है कि मैंडेट है। और फिर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फॉर्म 45 को जो वेबसाइट पर अपने ही वेबसाइट पर जो है उन्होंने सरकारी वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट पर जो उन्होंने उसकी मुश्तहरी की वो भी काबिल दीदनी थी क्योंकि सारी दुनिया को फ्रॉड इनका वाज़े तौर पर नज़र आ गया। आम शहरी हो हर किसी पर जो है ये दफ़ात लगा दी जाती हैं। आप कौमी असम्बली के मेंबर हैं, क्या इस मामले को ईवान में उठाएंगे या फिर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में कोई इस तरह की दरख्वास्त डालें कि ये तो मजाक बन चुका है कि दहशतगर्दों हर शहरी को दहशतगर्द बना दिया जाता है? देखें, ये मैं पहली ही अपनी जो कल खुलती है मैं जा रहा हूँ नेशनल असम्बली में, पहला ही पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर मेरा यही बात होगी और ये शुरुआत हम सेशन शुरू होने नहीं देंगे जब तक हमारी ये शिकायत रजिस्टर नहीं होगी। और इसी तरह मैं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का भी जो है ये करूँगा और इन पुलिस वालों के ख़िलाफ़ जिन्होंने मुझे पकड़ा है वो अगवा का पर्चा भी मैं करवाऊँगा। अगवा के पर्चे के साथ जो है मैं इसको अंत तक पहुँचाऊँगा कि मुझे हब्स बेजा में रखा गया और क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी की गई है और ये तमाम जो है काबिल मुआख़ज़ा जराइम है। ये किसी के कहने पे करे या मजबूरी पे करे ये कोई इसका जवाज़ नहीं है। तो बताए कि किस के कहने पे किया है, क्यों फिर अपने ऊपर इल्ज़ाम लेता है पुलिस वाला। तो इसलिए हम तो बिल्कुल करेंगे और ये भी कि ये एक एंटी टेररिज्म एक्ट का मिस यूज़ जो हो रहा है या सहाफ़ियों पर लगाया जा रहा है या पुरअमन एहतजाज करने पर लगाया जा रहा है। दहशतगर्द तो इनसे पकड़े नहीं जाते हैं, दहशतगर्द के ख़िलाफ़ ना पकड़ते हैं ना दहशतगर्दों के लिए ये कानून इस्तेमाल होता है। ये तो उल्टा दहशतगर्दों से तो भागते हैं, ये छुपते फिरते हैं। जो दहशतगर्द है ये तो रियासत खुद दहशतगर्दों के जो है से खाइफ है। तो ये हमें दहशतगर्द बनाए हुए हैं, सहाफ़ियों को बनाए हुए हैं और सियासी कारकुनों को दहशतगर्द बनाए हुए हैं। तो इस तरह से जाहिर है कि कानून की अगर आप खिलाफ वर्जी करते हो तो कानून भी एक मजाक बन जाता है। साहब ये बताइएगा कि इन फ्यूचर खान साहब के साथ कोई डील करनी चाह रहे हो कोई, या खान साहब ने कुछ शराइत रखी हो इस तरह की, क्या और क्या इस तरह की मामला चलेगा? देखिए, एक ही शर्त है कि आप जो है ऑडिट करवा लें। 4 हलकों का खान साहब ने कहा है ऑडिट करवा लें। नवाज़ शरीफ आ रहा हुआ है, नवाज़ शरीफ के हलके का करवा लें। सियालकोट का जो है ख्वाजा आसिफ का करवा लें, ऑडिट उसका करवा लें। तीसरा और उन्होंने ऑन चौधरी वाला यानी सलमान अकरम राजा वाला जो है ऑडिट करवा लें और इस्लामाबाद की किसी सीट का, 3 सीटें हैं ना इस्लामाबाद की किसी सीट का ऑडिट करवा लें। हमारी ये शर्त है कि ये 4 हलकों का ऑडिट करवा लें और दूध का दूध पानी का पानी नज़र आ जाएगा, कौम सारी को, मुल्क सारे को नज़र आ जाएगा। और इसलिए जो है ये इसके अलावा और कोई शर्त नहीं है। अवाम का मैंडेट बहाल करें, कैफर किरदार तक पहुँचाएँ जिन्होंने फ्रॉड किया है,
ان کے خلاف ہائی ٹریزن کا آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے، الیکشن کمیشن کے خلاف بھی، جنہوں نے اس قوم کے ساتھ، ملک کے ساتھ اتنا بڑا دھاندلا کیا ہے، فراڈ کیا ہے، ریاست کے ساتھ انہوں نے فراڈ کیا ہے، آئین کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ کیا ہے۔ سو اس لیے ان کو معافی نہیں ہونی چاہیے کسی قیمت پر، اور عوام کو جو اذیت اور کرب آپ نے مبتلا کر دیا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان کو مورد الزام ٹھہرائیں جنہوں نے فراڈ کیا ہے، الٹا آپ نے وکٹمز جو ہیں ان کے احتجاج پر بھی آپ اس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں کہ ہم لوگ آج عدالتوں میں اور کچہریوں میں عوام کی نالش کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ استاد صاحب یہ بتائیے گا، عوام سوچ رہی تھی کہ انتخابات کے بعد عدم جو استحکام آ جائے گا، پارلیمنٹ جو فعال ہو جائے گی، عوامی مسائل کے حل ہوں گے، لیکن کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا نظر آ رہا۔ تو عوامی مسائل کا حل کیا ہے؟ پارلیمنٹ کیسے چلے گی؟ اس حکومت کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، حکومت ایک ہی صورت میں چل سکتی ہے، آپ مینڈیٹ کو بحال کریں، عمران خان کو جیل سے ریلیز کریں، عمران خان کو جیل سے باہر کریں، شاہ محمود قریشی کو جیل سے باہر کریں، پرویز الہی کو جیل سے باہر کریں، یا ہمارے ادھر جو ہے ڈاکٹر یاسمین کو جیل سے باہر کریں، اعجاز چودھری صاحب کو باہر کریں، محمود الرشید کو باہر کریں، تمام خواتین جو جیل میں 10 مہینوں سے رول سڑ رہی ہیں ان کو جیل سے باہر کریں، اور ایک ایسا کمیشن بٹھائیں جو 9 مئی کے سانحات سے لے کر 9 فروری کے فارم 47 کے فراڈ تک اس کا پورا احاطہ کر کے، اور دودھ کا دودھ، پانی کا پانی قوم کے سامنے رکھے، پتہ چلے کہ کس طرح سے عمران خان کو آپ نے وزارت عظمیٰ سے ہٹایا۔ 9 مئی کے شاخسانے میں 10 آپ نے ایک جماعت کو دفن کر کے آپ نے تتر بتر کر کے ہوا میں بکھیر دیا، لیکن عوام نے 8 فروری کو اس کے تمام کے باوجود بڑا دو ٹوک جواب دیا کہ عمران خان نہ دہشت گرد ہے، نہ عمران خان بدکار ہے، نہ باغی ہے، اور انہوں نے اس لیے عمران خان کے کنوکشن ساری عوام نے مسترد کی۔ 9 مئی کا شاخسانہ مسترد کیا، اس کا جو ہے پارٹی کو تتر بتر کرنا، سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو منسوخ اور مسترد کیا عوام نے، اور عوام ہی ریاست ہے آئین کے آرٹیکل 7 کے مطابق، اور عوام کی تابعداری ہی اور وفاداری آرٹیکل 5 میں واجب اور لازم ہے، چاہے وہ آرمی چیف ہو، چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہو۔ تو اس لیے کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ عوام ہی کے خواہشات اور امنگوں کے تابع ہے، حق حکمرانی عوام کی ہے، اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کے بعد، اور اس لیے جب تک آپ عوام کی اصلی حاکمیت کو بحال نہیں کرتے، جو انہوں نے 8 فروری کو دو ٹوک انداز سے کی، اور تمام جبر اور تسلط کے باوجود یہ واحد الیکشن تھا جس میں عوام اپنے کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ رہی تھی، عوام اپنا سمبل ان کا ڈھونڈ رہی تھی، بینگن کسی کو دیا، کسی کو آپ نے کٹوریا دیا، کسی کو آپ نے ریکٹ دیا، کسی کو بلہ دیا، کسی کو کچھ دیا، بلہ تو نہیں تھا باہر کا، جوتا دیا، جہیز کا سارا سامان آپ نے دے دیا، لیکن شعور دیکھیے عوام کا، آفرین ہے عوام پر کہ عوام نے اس کے باوجود تمام مشکلیں تکلیفیں جھیلتے ہوئے بھی، آگ کا سمندر سے گزرے ہیں ہم اس الیکشن میں، لیکن عوام نے دو ٹوک بتایا کہ عمران خان ہی صحیح لیڈر ہے جو پاکستان کو بچا سکتا ہے، عمران خان ہی مستقبل کا وزیر اعظم ہے، اور عمران خان کے بغیر نہ انہیں کوئی پارلیمنٹ قبول ہے، نہ کوئی حکومت قبول ہے۔